तमाम देखने और सुनने वालों के लिए अस्सलाम वालेकुम। हुजूर गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी यकम रमज़ानुल मुबारक बरोज़ जुम्मा सन 470 हिजरी मुताबिक सन 1075 ईस्वी जीलान कस्बे में पैदा हुए। सैयद अब्दुल कादिर नाम रखा गया। आपका लक़ब मुईउद्दीन गौसे आज़म और महबूब सुबहानी है। आपने 91 साल की उम्र पाई और 11 रबीउल आखिर सन 561 हिजरी को इस दुनिया फ़ानी से आलम जावदानी की राह ली। जिस साल आप पैदा हुए तो पूरे जीलान में 1100 बच्चे पैदा हुए और सब लड़के ही थे और सब के सब अल्लाह के वली हुए। गौसे आज़म अपने आप में एक अल्लाह की तरफ से करामत हैं। आपका मुबारक नाम शरीफ एक करामत है जिसे लोग अपने लबों पर लाते तो गौसे पाक के नाम की बरकत से लोगों में कपकपी थरथराहट तारी हो जाती थी। वैसे गौसे पाक की बेशुमार करामतें हैं। वलियों के सरदार शहंशाह बगदाद सरकार गौसुल आज़म अपने मदरसे के अंदर बयान फरमा रहे थे कि छत पर से एक सांप आ गिरा। सामईन में भगदड़ मच गई। एक तरफ खौफ हिरास फैल गया मगर सरकार बगदाद अपनी जगह से ना हिले। सांप आपके कपड़े में घुस गया और तमाम जिस्म मुबारक से लिपटता हुआ गिरेबान शरीफ से बाहर निकला और गर्दन मुबारक पर लिपट गया। मगर कुर्बान जाइए मेरे मुर्शद शहंशाह बगदाद पर कि ज़र्रा बराबर ना घबराए, ना ही बयान बंद किया। अब सांप ज़मीन पर आ गया और दुम पर खड़ा हो गया और कुछ कह कर चला गया। लोग जमा हो गए और अर्ज़ करने लगे, हुजूर सांप ने आपसे क्या बात की? इरशाद फरमाया, सांप ने कहा, मैंने बहुत सारे औलिया अल्लाह को आज़माया मगर आप जैसे किसी को नहीं पाया। सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, एक बार मैं किसी जंगल की तरफ निकल गया और कई रोज़ तक वहाँ रहा। खाने पीने को कुछ भी ना होता था। मुझ पर प्यास की सख्तगी थी। ऐसे में मेरे सर पर एक बादल का टुकड़ा नमूदार हुआ। उसमें से कुछ बारिश के खतरे गिरे जिनमें मैंने पी लिया। इसके बाद बादल एक नूरानी सूरत ज़ाहिर हुई जिससे आसमान के किनारे रोशन हो गए और एक आवाज़ गूंजने लगी, है अब्दुल कादिर, मैं तेरा रब हूँ। मैंने तमाम हराम चीज़ें तेरे लिए हलाल कर दी। मैंने पढ़ा, एक दम रोशनी ख़त्म हो गई और उसने धुएं का रूप धर लिया और आवाज़ आई, है अब्दुल कादिर, इससे कबल मैं 70 औलिया को गुमराह कर चुका हूँ मगर तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया, मगर तुम्हें तुम्हारे इल्म ने बचा लिया। आप फरमाते हैं, मैंने कहा, ए मरदूद, मुझे मेरे इल्म ने नहीं बल्कि मेरे रब के फजल ने बचा लिया। बजतुल असरार शरीफ में लिखा है, कहते हैं सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, मैं करख के जंगलों में बरसों रहा हूँ। दरख्त के पत्ते और बोटियों पर मेरा गुजारा होता। मुझे पहनने के लिए हर साल एक शख्स सूफ यानी ऊन का एक झुब्बा ला कर देता था जिसको मैं पहना करता था। मैंने दुनिया की मोहब्बत से नजात हासिल करने के लिए हज़ार जतन किए। मैं गुमनाम रहा। मेरी खामोशी के सबब लोग मुझे गूंगा, नादान और दीवाना कहते थे। मैं कांटों पर नंगे पांव चलता था। खौफनाक गारों और भयानक वादियों में बेझिझक दाखिल हो जाता। दुनिया बन सवर कर मेरे सामने ज़ाहिर होती मगर मैं उसकी तरफ तवज्जो ना करता। मेरा नफ्स कभी मेरे आगे आजीज़ी करता कि आपकी जो मर्ज़ी होगी वही करूँगा और कभी मुझसे लड़ता। अल्लाह मुझसे उस पर फतह नसीब करता। मैं मुद्दतों मदाइन के बियाबानों में रहा और अपने नफ्स को मुजाहदात में लगाता रहा। 1 साल तक गिरी पड़ी चीज़ें खाता और बिल्कुल पानी ना पीता। फिर 1 साल सिर्फ पानी पर गुजारा करता और गिरी पड़ी चीज़ें या कोई और ग़िज़ा ना खाता। फिर 1 साल बग़ैर कुछ खाए पिए फाखे से गुजारता। मुझ पर सख्त आजमाइशें आती। एक बार सख्त सर्दी की रात मेरे यूं इम्तिहान लिया गया कि बार बार आंख लग जाती और मुझ पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता। मैं फ़ौरन नहर पर आता और गुस्ल करता। इस तरह उस रात मैंने 40 मरतबा गुस्ल किया।
سرکار غوث اعظم دستگیر اور ان کے 25 اپنے غلاموں کی نصیحت کے لیے فرماتے ہیں 14 سال تک عراق کے ویرانوں میں پھرتا رہا اور 40 سال تک عشاء کی نماز کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی، 15 سال تک روزانہ بعد نماز عشاء نوافل میں یہ قرآن پاک ختم کرتا رہا۔ ابتدا میں اپنے بدن پر رسی باندھ کر اس کا دوسرا سرا دیوار میں گڑی ہوئی کھوٹی سے باندھ دیا کرتا تھا تاکہ اگر نیند کا غلبہ ہو تو اس کے جھٹکے سے آنکھ کھل جائے۔ ایک رات جب میں نے اپنے معمولات کا کسات کیا تو نفس نے سستی کرتے ہوئے تھوڑی دیر سو جانے اور بعد میں اٹھ کر عبادت کر لینے کا مشورہ دیا۔ جس جگہ دل میں یہ خیال آیا اسی جگہ اور اسی وقت ایک قدم پر کھڑے ہو کر میں نے یہ قرآن کریم ختم کیا۔ اور سرکار بغداد حضور غوث پاک فرماتے ہیں میں شہروں میں کھانے کے ارادے سے گری پڑی ٹکڑے یا جنگل کی کوئی گھاس یا پتی اٹھانا چاہتا، اور جب میں دیکھتا کہ دوسرے فقراء بھی اسی کی تلاش میں ہیں تو اپنے اسلامی بھائیوں پر اصرار کرتے ہوئے نہ اٹھاتا بلکہ یوں ہی چھوڑ دیتا تاکہ وہ اٹھا کر لے جائے اور خود بھوکا رہتا۔ جب بھوک کے سبب کمزوری حد سے بڑی اور قریب الموت ہو گیا تو میں نے پھول والے بازار میں ایک کھانے کی چیز جو زمین پر پڑی تھی اٹھائی اور اس سے ایک کونے میں جا کر اسے کھانے کے لیے بیٹھ گیا۔ اتنے میں ایک اجنبی نوجوان آیا، اس کے پاس تازہ روٹیاں اور بھنا ہوا گوشت تھا، وہ بیٹھ کر کھانے لگا۔ اس کو دیکھ کر میری کھانے کی خواہش ایک دم شدت اختیار کر گئی۔ جب وہ اپنے کھانے کے لیے لقمہ اٹھاتا تو بھوک کی بےتابی کی وجہ سے بے اختیار جی چاہتا کہ میں منہ کھول دوں تاکہ وہ میرے منہ میں لقمہ ڈال دے۔ آخر میں نے اپنے نفس کو ڈانٹا کہ بے صبری مت کر، اللہ میرے ساتھ ہے، چاہے موت آ جائے مگر میں اس نوجوان سے مانگ کر ہرگز نہیں کھاؤں گا۔ یکایک وہ نوجوان میری طرف متوجہ ہوا اور کہنے لگا بھائی آ جائیے، آپ بھی کھانے میں شریک ہو جائیے۔ میں نے انکار کیا، اس نے اصرار کیا۔ میرے نفس نے مجھے کھانے کے لیے بہت ابھارا لیکن میں نے پھر بھی انکار ہی کیا، مگر اس نوجوان نے بہم اصرار میں نے تھوڑا سا کھانا کھا لیا۔ آپ کہا، اس نے مجھ سے پوچھا آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں نے کہا جیلان کا۔ وہ بولے میں بھی جیلان پر ہی ہوں۔ اچھا یہ بتائیے آپ مشہور زاہد حضرت سید ابو عبداللہ سامعی نواس عبد القادر کو جانتے ہیں؟ میں نے کہا وہ تو میں ہی ہوں۔ یہ سن کر وہ بے قرار ہو گئے اور کہنے لگے کہ میں بغداد آنے لگا تو آپ کی امی جان آپ کو دینے کے لیے مجھے 8 سونے کی اشرفیاں دی تھی۔ میں یہاں بغداد آ کر تلاشتا رہا مگر آپ کا کسی نے پتہ نہ دیا، یہاں تک کہ میری اپنی تمام رقم خرچ ہو گئی۔ 3 دن تک مجھے کھانے کو کچھ نہ ملا۔ میں جب بھوک سے نڈال ہو گیا اور میری جان پر بن گئی تو میں نے آپ کی امانت میں سے یہ روٹیاں اور بھنا ہوا گوشت خریدا۔ حضور آپ بھی باخوش اسے تناول فرمائیے کہ یہ آپ ہی کا مال ہے، پہلے آپ میرے مہمان تھے، ابھی میں آپ کا مہمان ہوں۔ بقیہ رقم پیش کرتے ہوئے بولے میں معافی کا طلبگار ہوں، میں نے اضطراری حالت میں آپ کی رقم ہی سے کھانا خریدا تھا۔ میں بہت خوش ہوا اور بچا ہوا کھانا اور مزید کچھ رقم ان کو پیش کی اور وہاں سے وہ چلے گئے۔ تو ان کے سنہری باتوں میں سے ایک اور بھی بات وہ فرماتے تھے، تمام خوبیاں کا معجمہ علم سکینہ ہے، اس پر عمل کرنا اور دوسروں کو سکھانا ہے۔ تو جو بھی اس میں سنایا گیا ہے اگر کوئی غلطی ہوئی ہے سنانے میں تو اس کے لیے میں معافی چاہوں گا، اور اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک جو ہے شیئر کیجیے۔